कराची में शहीद किया जा रहा है, इसके हवाले से आपने कोई नोटिस लिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, सबसे पहले तो सिंध असम्बली के अंदर हमारे जो अमीर हैं कराची के भी और MP जनाब मुफ्ती मोहम्मद कासिम फ़खरी साहब, उन्होंने वाज़ेह तौर पे मौक़िफ़ दिया है कि कोई बंदा ये तसव्वुर भी ना करे कि इस तरह मस्जिद पे हमला होगा तो हम खामोश तमाशाई बन के देखते रहेंगे। तो मेरे ख्याल में ये एक वाज़ेह पैगाम है, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है। और उन तमाम लोगों को जो ये सोच रहे हैं कि पाकिस्तान में मजहबी मामलात और दीनी मामलात में मुदाखलत करके वो अग़यार को खुश करेंगे और कौम जो है वो तमाशाई बन के बैठी रहेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये पाकिस्तान रसूलुल्लाह के नाम पे बना है, तो यहाँ पे रसूलुल्लाह के दीन की और जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की वजह से जिन मकामात की इज़्ज़त और हुर्मत है उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा इंशाअल्लाह। लेकिन सर, माजी में देखा जाता है कि इस तरह के अहकामात ज़्यादा जल्दी माने जाते हैं, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखें जी, ये तो दोहरा मेयार है और ये मुनाफिकत है कि अगर इस तरह के अहकामात अगर आते हैं कोई सिनेमा के बारे में या फिर आते हैं कोई शराब खाने जुआ खाने के बारे में, तो वहाँ पे स्टे चलते रहते हैं और बड़ा अरसा चलते हैं और उनकी सुनी भी जाती है। लेकिन जिस वक्त कोई दीनी मामला हो तो उस वक्त सबकी फुर्तियाँ देखने वाली होती हैं। ये तो उन लोगों को जो बड़ी कुर्सियों पे बैठे हैं और दीनी मामलात को कुछ भी नहीं समझते, ये उन्हें खौफ खुदा आना चाहिए और शर्म आनी चाहिए कि भी वो जिस मनसब पे बैठे हैं उस हिसाब से वो बात नहीं करते। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, जैसा कि आपने UC 93 के ऑफिस का इफ्तिताह किया, तो क्या ये किस जगह पे आप कर रहे हैं? पूरे पाकिस्तान में, पूरे पंजाब में? देखिए जी, पूरे पाकिस्तान में जिस तेज़ी के साथ तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह का काम बढ़ रहा है, ख़ास तौर पे अमीर मोहतरम की रिहाई के बाद, तो वो अपनी मिसाल आप है। बल्कि पाकिस्तान की तारीख़ में आप कोई भी किसी भी जमात की इस तरह मकबूलियत की मिसाल नहीं दे सकते जिस तरह अल्लाह ताला ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को इज़्ज़त अता फरमाई है। इसमें सबसे पहले क़िबला बाबा जी रहमतुल्लाह ताला अलैह के इखलास के साथ रखी हुई बुनियाद, और उसके बाद आपके लख्ते जिगर साहबजादा साद हुसैन रज़वी साहब दामत बरकातुहुल आलिया हमारे मरकज़ी अमीर, उनका इखलास और उनके साथ तमाम शुहदा के जो वरसा जिस इस्तिकामत के साथ खड़े हैं, शुहदा का खून जिस उन्होंने जज्बे और इस्तिकामत के साथ अपनी कुर्बानियाँ पेश की, ज़ख्मी यहाँ असीरान, ये शायद इनमें कोई ऐसा हो जो गिरफ़्तार होकर ना आया हो, जेल देख के ना आया हो, या कम अज़ कम उसके ऊपर पर्चा ना हो। इन सारी चीज़ों के बावजूद आप देखेंगे इनके चेहरे बिल्कुल मुतमईन है, ये अपने मिशन के ऊपर बिल्कुल गामज़न है। बाबा जी फरमाया करते थे कि आपने अगर मिशन का काम करना है तो कान बंद कर दें, ये तसव्वुर भी ना करें कि लोग क्या कहेंगे, जी बहुत मुश्किल है, जी आगे रुकावटें होंगी, ऐसा होगा। इन सारी चीज़ों से बेनियाज होकर लोग काम कर रहे हैं, बावजूद बहुत सारे रुकावटों और मुखालफतों के जो KPK के अंदर हुआ है। तो मेरे ख्याल में वो नविश्ता दीवार है और हुकूमत को होश के नाखुन लेने चाहिए, ऐसे तमाम इक़दामात से वो बाज रहे, वरना हुजूर के दीन ने तो तख्त पे आना ही आना है। हम उनको मोमिनाना मशवरा दे रहे हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बढ़ती हुई मकबूलियत और हुकूमत वक्त की गिरती हुई मकबूलियत, ये इस चीज़ की निशानी है कि कौम अब कोई भी नाम निहाद जो तब्दीली जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ वादे हों, नौकरियों के, घरों के, लेकिन उसके अंदर हकीकत में कुछ ना हो, उनसे बिल्कुल सैराब हो चुकी है, बिल्कुल सैर हो चुकी है। अब कौम जो है वो हकीकी मानों में रसूलुल्लाह का दीन चाहती है, हकीकी मानों में अदल व इंसाफ का दौरा चाहती है, हकीकी मानों में वो कायद का पाकिस्तान चाहती है जिसका नारा था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, दस्तूर रियासत क्या होगा। सर जी, इत्तेहाद की बातें की जाती हैं, उसके हवाले से भी क्लियर कर दें कि जी तहरीक लब्बैक इत्तेहाद करेगी, तो उस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें जी, पहली चीज़, जो बंदा हमारे साथ इस मामले में आता है, नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत और निफाज इस्लाम के मामले में, तो उस पर बैठ के बात की जा सकती है। लेकिन जो बंदा इस पे खड़ा ही नहीं होता तो उसके साथ क्या इत्तेहाद हो सकता है? इस मामले में कि रसूलुल्लाह के दीन को तख्त पे आना चाहिए, इस मामले में तो आपके साथ कोई भी आके कलमा को बैठ सकता है, कोई भी सच्चा पाकिस्तानी इस मामले में आपके साथ बैठता है तो आप उसके लिए दरवाजे तो खुले, लेकिन आगे जो फैसला होना है, फैसला तो फिर उसके रवैये पे, उसकी फिर बात पे, और फिर वो कहाँ तक खड़ा है, हमारे साथ किस मामले में चल सकता है, इसका फैसला फिर अमीर मोहतरम और शुरा बैठ के फिर इंशाल्लाह करेंगे। मौलाना साहब, आप बताइएगा, जैसे साद भाई की रिहाई हुई है, तो कुछ लोगों का ऐसे कहना है कि साद भाई का और हुकूमत के साथ इत्तेहाद हो गया, इसलिए उन्हें प्रोटोकॉल भी दिया जा रहा है, हर उनकी बात मानी जा रही है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे, उन्हें जवाब देंगे जो लोग ऐसे कह रहे हैं? लोगों का काम है बातें करना, तो लोग बातें कर रहे हैं और हमारा काम है काम करना, तो हम काम करके दिखा रहे हैं।
یہ جو اتحاد کی باتیں کر رہے ہیں نا، اصل میں مسئلہ یہ درپیش آ رہا ہے کہ اس وقت مخالفین کی طرف سے لوگ ٹوٹ کر جوگ در جوگ تحریک میں شامل ہو رہے ہیں۔ اگر ہم صرف پی پی 152 کی بات کریں تو ان سیاسی جماعتوں کو ایک بہت بڑا دھچکا پہنچ چکا ہے کہ اب میں نام نہیں لوں گا، ہر سیاسی جماعت سے لوگ ٹوٹ کر آ رہے ہیں، لوگ ہم سے رابطے میں ہیں، لوگ الیکشن لڑنے کے خواہش مند بھی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ فیس سیونگ کا صرف ایک ان کا سمجھنے کے ایک نظریہ ہے کہ اپنا فیس سیونگ کر رہے ہیں کہ اس طریقے سے، لیکن یہ ان چیزوں سے بچ نہیں سکیں گے۔ یہ اپنے نیچے لوگوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ٹی ایل پی کے ساتھ اتحاد ہو گیا ہے تو ہم شاید بچ جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ ٹی ایل پی انشاءاللہ جیسے علامہ صاحب نے فرمایا نا، ٹی ایل پی اپنے مشن اور نظریے پر مکمل پورے اعتماد کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہاں، اتحاد کی بات ہو سکتی ہے ان کے ساتھ جو اس نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ قبلہ امیر محترم نے بھی یہ اپنے خطاب میں فرمایا کہ ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں۔ وہ سب کون ہیں؟ وہ سب وہ ہیں کہ جو تحریک لبیک یا رسول اللہ کے مشن اور نظریے کے ساتھ کھڑے ہوں۔ ہمارے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے جو قربانیاں دی ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ تو میرے خیال میں ہمیں کسی اور طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اپنی ذاتی بات کروں تو میرے لیے کوئی اور سیلیبریٹی نہیں ہے، میرے لیے میرا کارکن، ہمارے ورکر، یہ سب سے بڑی سیلیبریٹی ہیں۔ تو اتحاد کی جو باتیں کر رہے ہیں وہ بیسیکلی اپنا فیس سیونگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی معاملہ نہیں ہے۔ اچھا عثمان صاحب یہ بتائیے گا، یہ طریقہ لبیک پاکستان دن بہ دن کیسے ترقی کری، کتنی ترقی کری ہے؟ بابا جی کے وصال سے پہلے کچھ زیادہ بھی ہوئی ہے، جیسے سعد بھائی آپ کے قائد محترم؟ دیکھیں، یہ تو قائد ملت اسلامیہ کا بھرپور اخلاص جو رہا ہے وہ ساری دنیا نے دیکھا، پھر جنازہ بھی دیکھا۔ اس کے بعد جنازے کے فوراً بعد مرکزی امیر محترم سعد حسین ندوی صاحب کی اتنی طویل اسیری، اور اس اسیری میں ان کا ڈٹے رہنا اپنے موقف پر اور 1 انچ پیچھے نہ ہٹنا، اور اس سارے عمل کے دوران تمام ذمہ داران کارکنان کی مطلب بہت بڑی قربانیاں، اس کے بعد جو لانگ مارچ ہوا اس میں قربانیاں دیں۔ حکومت کے آپ عزائم جانتے ہیں کہ وہ تو مستقل طور پر پابندی لگانے کی خواہش میں تھے، لیکن اللہ پاک کی خفیہ تدبیر کچھ ہو رہی تھی۔ اللہ پاک نے ہم پر کرم کیا ہے، اور یہ یقیناً قائدین کے اخلاص کے بعد کارکنان کی شب و روز کی محنت ہے جو تحریک لبیک یا رسول اللہ کو اتنی ترقی اور اتنی سلامتی مل رہی ہے۔ تو یہ صرف اور صرف ہمارے کارکنان کی محنت ہے۔ انشاءاللہ ہم اسی پورے اپنا زور و شور کے ساتھ اپنی محنت جاری رکھیں گے، اور میں نے پچھلی بھی گفتگو میں یہ کہا تھا کہ ہم انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لیں گے، اور اس بار ہم الیکشن صرف لڑیں گے نہیں، ہم الیکشن جیتیں گے انشاءاللہ۔ اس بار الیکشن لڑنے کی بات نہیں ہوگی، اس بار مارجن کی بات ہوگی، لیڈ کی بات ہوگی انشاءاللہ۔ تو میرا یہاں پہ کارکنان کو بھی یہی پیغام ہے کہ وہ اپنی شب و روز جو محنت کر رہے ہیں اس کو مزید بڑھائیں تاکہ ہم اپنے انشاءاللہ مشن میں کامیاب ہو سکیں۔ مشن کیا ہے کہ حضور علیہ السلام کے دین تک پہنچا جائے۔ سر، سیاسی باتیں ہو رہی ہیں، مہنگائی کے حوالے سے بھی ایک سوال ہو جائے، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ مہنگائی کے حوالے سے دیکھیں، ہم تو ابھی با اختیار نہیں ہیں، جس دن اختیار ملا انشاءاللہ مہنگائی کا بھی توڑ کریں گے، لیکن پورے پاکستان میں جہاں تک ہم کوشش کر سکتے ہیں ہمارے کارکنان ذمہ داران سستا راشن کی جو ہے وہ سٹالز بھی لگاتے ہیں۔ دیکھیں، غریب جو ہے نا وہ اس وقت پس چکا ہے، تو ہمارے جو ملک کے وزیر اعظم نے IMF کے سامنے، اب یہ منظر عام پر ابھی تک چیزیں نہیں آئیں، لیکن کہا یہی جا رہا ہے کہ آدھے سے زیادہ ملک انہوں نے بیچ دیا ہے۔ تو نشئی کے ہاتھ کوئی چیز لگ جائے تو وہ پھر بیچتا ہی ہے۔ انشاءاللہ وقت دور نہیں ہے جب اسلام کا نفاذ ہوگا، تو انشاءاللہ یہ مہنگائی اور یہ چھوٹی موٹی چیزیں، یہ بڑی بےمانی چیزیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ ہم انشاءاللہ اس کے خلاف ہیں، جو دن بدن بڑھتی مہنگائی ہے اس کے حوالے سے دیکھیں نا، مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے کہ عام عوام کا جینا جو ہے وہ دوپہر ہو چکا ہے، اور لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، لیکن یہ احساس نہیں ہے۔ دیکھیں، صرف ریاست مدینہ کا نام لینے سے معاملات حل نہیں ہو جائیں گے۔ ریاست مدینہ کا نام بھی ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت لیا جا رہا ہے، نام ریاست مدینہ کا لیا جا رہا ہے، لیکن کام ہر کام جو ہے اس ایجنڈے کے مخالف کیا جا رہا ہے، اس نظریے کے مخالف کیا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ مہنگائی کا بھرپور توڑ ہم ابھی اختیار میں نہیں ہیں، تو ہم پھر بھی کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ جب اللہ پاک نے ہمیں کوئی ذمہ داری دی، اختیار دیا، تو انشاءاللہ مہنگائی کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ اسلام جب دین تخت پر آئے گا تو ہر مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ سر، تحریک لبیک پہ فنڈنگ کا بھی الزام لگایا جاتا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟
बस इसलिए कौन मैं इस पे- देता है देने को मुंह चाहिए मैं- वाला है अच्छा। बहुत अच्छा जवाब, ताजदारे खत्म नबूवत अच्छा जवाब तो मुख्तसरन यही है जो नुमान भाई ने दे दिया। बाकी इसके ऊपर मैं ज़्यादा क्या कमेंट करूं, ये सवाल वो लोग उठा रहे हैं जिनकी पूरी जमात फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर खड़ी हुई है। अकबर एस बाबर साहब की पटिशन जिस दिन सुनी गई और जिस दिन सही माने में फेयर ट्रायल हुआ, उस दिन खान साहब इंशाल्लाह बनी गाला में नहीं होंगे, या अडियाला में होंगे, तो या फिर इधर हमारे यहाँ करीब कोटलक पर तशरीफ लाएंगे। तो ये सारी जो है ना जमात ये खड़ी ही इसके ऊपर है, उनका तो हक ही नहीं है कि वो इस हवाले से बात करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये फैसला फवाद चौधरी साहब ने नहीं करना, ये फैसला तो इलेक्शन कमीशन ने करना है। तो इलेक्शन कमीशन ने तो एक दिन भी हमारे ऊपर कोई इस तरह का जो एलिगेशन नहीं लगाया। तो बाकी लोग बातें करते रहते हैं, आवाज़ सगा कम न कुनद रिस्क दिलारा, इसके इससे बढ़ के नहीं कुछ कहा जा सकता।